क़याम पाकिस्तान के बाद नसाई अदब के हवाले से जब भी गुफ्तगू होगी तो सुखन का ये प्रोग्राम हमारे शायर जिसमें आज हम परवीन शाकर की शायरी और उसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। परवीन शाकर ने क़याम पाकिस्तान के बाद उर्दू गज़ल के लिए जो अशार कहे, इनकी खिदमत किसी से रखी छुपी नहीं है। नसाई अदब का एक रोशन इस्तिआरा परवीन शाकर, जिसने 42 बरस में उर्दू अदब के हवाले से जितने खूबसूरत अशार दिए, इसकी नज़ीर मुल्क पाकिस्तान में कम ही मिलती है। बल्कि हमारे हमसाए मुल्क में भी ये बात वहाँ के मुमताज़ अहले कलम कह चुके हैं। परवीन शाकर ने अपने कराची के सफ़र को मुख्तलिफ़ हवालों से मुमताज़ बनाया। फिर इस्लामाबाद में आ गई, वहाँ पर भी उन्होंने अपनी शायरी के हवाले से, उर्दू अदब के हवाले से, ख़ास तौर पर जो हम बार बार ये बात करते हैं कि पाकिस्तानी अवाम जो है ये किताब की जानब क्यों माइल नहीं होती। मेरी चंद जो मुलाकातें परवीन शाकर साहबा से हुई, वो कहती थी कि मैं नहीं समझती, मेरी 5 किताबें आपके सामने हैं, मुझे तो हमेशा अपने पब्लिशर की जानब से चेक ही मिलते रहे हैं। उन्होंने तो कभी ये मुझे नहीं कहा कि मेरी किताब कोई पढ़ता नहीं है, ये सेल नहीं होती। तो ये भी एक बहुत ही हौसला अफजा बात थी कि परवीन शाकर ने किताब की बेहतरी के साथ साथ उर्दू अदब की बेहतरी के लिए भी बहुत ही खूबसूरत खिदमत सर अंजाम दी। दिसंबर हमेशा शायरों के लिए, नवंबर और दिसंबर ये दोनों महीने जो है शायरों के लिए बहुत ही कर्ब के महीने होते हैं। इन महीनों में शायर अपनी अप्रोच, सोच और जिस गहराई के साथ सोचता है या यादों को शेयर करता है, इसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। आजकल मुल्क पाकिस्तान में ये जो फेस्टिवल्स का एक मौसमी त्यौहार है, ये चल पड़ा है और तकरीबन ये 2 माह इन फेस्टिवलों में गुजरेंगे। अवाम को कुतुब की जानब भी ये लेकर आएंगे और अदबी हलकों में ये हलचल भी पैदा करेंगे। ये ज़रूरी नहीं होता कि हर फेस्टिवल में हर शहर के मुमताज़ और शनाख्त रखने वाले शायर अदीब को मदऊ भी किया जाए। ये उस फेस्टिवल की इंतज़ामिया पर होता है कि वो अपनी मर्ज़ी से जिसको चाहे फेस्टिवल में शामिल करे, जिसको चाहे बेशक ना करे, या पूरे फेस्टिवल को ही किसी एक शख्स को ठेके पर दे दे कि आपने ही इसको पाया तकमील तक पहुंचाना है, हमने अपना काम आपके सुपुर्द कर दिया है। इसकी कई शहरों में मिसालें हैं, कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, फैसलाबाद में भी ये एक तरह डाली गई है बिजनेसमैन लोगों की जानब से। यहाँ भी फेस्टिवल को फ़रोग दिया गया है, एक अच्छी बात है। लेकिन फैसलाबाद का अदब इसमें अब तक कहीं नज़र नहीं आया। ये मैंने पहले भी अर्ज़ की ना कि ये तो फेस्टिवल करवाने पर है कि वो पसंद नापसंद तो उसकी है। बहरहाल इन फेस्टिवलों के मौसम में परवीन शाकर 26 नवंबर को हज़रत अहमद फराज के शहर इस्लामाबाद में एक ट्रैफिक हादसे का शिकार हुई और उर्दू गज़ल को एक बहुत ही बड़ा नुकसान उनकी फ़ात की शक्ल में मिला। जब दीगर अहले कलम को अपने ऑनलाइन प्रोग्राम में लेता हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि जितने भी हमारे शोरा कराम हैं, क़याम पाकिस्तान के बाद के उर्दू गज़ल के सिलसिले के जो अहम नाम हैं,
ان کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے۔ میں ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنی ایک محبتوں کا نذرانہ پروین شاکر کے لیے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ تجھے مرگ جدائی کا ابھی یہ زہر پینا تھا، تجھے اس عہد میں ہم سے بچھڑنا تھا، ابھی تو نے ستارے ٹانکنے تھے اور خوشبو کی پذیرائی میں جینا تھا، تیری تحریر کے اسلوب سے انکار کس کو تھا، تجھے اشعار میں جذبات کی شدت میں بہنا تھا، تجھے اشعار میں جذبات کی شدت میں بہنا تھا، حد جاں سے گزرنا تھا، ہمیں معلوم ہی کب تھا۔ جہاں تک یاد پڑتا ہے تیرے ہاتھوں میں ایک سرکار کی فائل بھی ہوتی تھی، تیرے ہاتھوں میں ایک سرکار کی فائل بھی ہوتی تھی، مگر ایک عمر تو نے تلخ لمحوں کو حلاوت دی، ہر ایک دل کو محبت دی، ہر ایک دل کو محبت دی۔ ابھی تو ان گنت پہلو تیری ہستی کے وہ بھی ہیں، متاع اہل دانش ہیں، ابھی تو ان گنت پہلو تیری ہستی کے وہ بھی ہیں، متاع اہل دانش ہیں۔ مجھے معلوم ہے یہ بھی، مجھے معلوم ہے یہ بھی کہ تیرا نام اہل علم و دانش کی زباں پر ہے، مگر افسوس کہ یہ لوگ بہرے ہیں، تجھے پہچاننے سے اب بھی قاصر ہیں۔ تجھے مرگ جدائی کا ابھی یہ زہر پینا تھا، تجھے اس عہد میں ہم سے بچھڑنا تھا۔ پروین شاکر صاحبہ سے گفتگو کے دوران اگر کہیں میرے لہجے میں تلخی آپ کو نظر آئے تو میں اس کی معذرت چاہتا ہوں۔ ایک شاعر اگر کسی چیز کو دل پر نہیں لے گا تو پھر کس نے لینا ہے۔ پروین شاکر کے چند اشعار بھی میں آپ کے سامنے پیش رکھنا چاہوں گا، ان کی مشہور زمانہ غزلوں کے چند جو اشعار ہیں۔ کانپ اٹھتی ہوں میں یہ سوچ کے تنہائی میں، کانپ اٹھتی ہوں میں یہ سوچ کے تنہائی میں، میرے چہرے پہ تیرا نام نہ پڑھ لے کوئی، میرے چہرے پہ تیرا نام نہ پڑھ لے کوئی، چلنے کا حوصلہ نہیں رکنا محال کر دیا، چلنے کا حوصلہ نہیں رکنا محال کر دیا، عشق کے اس سفر نے تو مجھ کو نڈال کر دیا، کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، آب و گل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، آب و گل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر کون۔ قیام پاکستان سے اب تک کا جو منظرنامہ ہے پروین شاکر کے اس شعر میں مجھے نظر آیا ہے۔ جہاں تک پروین شاکر صاحبہ کی کتب کا معاملہ ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ خوشبو آئی تو اردو غزل میں ایک بہترین کتاب کا اضافہ ہوا، ساتھ برگ آئی تو اور ایک قدم آگے آئی۔ انکار کے بعد ان کی شاعری کے سارے در کھلے۔ کف آئینہ کیا کہنے، اردو غزل کی ایک بہت ہی اہم کتاب جس نے پوری دنیا میں ان کے نام کو عام کیا، ان کا شہرہ ہر جگہ پہنچا۔ ماہ تمام کلیات جو ہے وہ آج ہمارے سامنے ہے، اور ہم پروین شاکر کی شاعری سے جو رس کشید کرتے ہیں وہ نسائی ادب کے حوالے سے پورے پاکستان کے نسائی ادب میں ایک حوالے کے طور پر ہمارے سامنے آتا ہے۔ اور میں یہ بات بھی کہنے میں کوئی مذاکرہ نہیں رکھتا کہ پروین شاکر پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کی ایک ایسی شاعرہ ہے جس نے صرف 42 برسوں میں وہ شہرت پائی جس کی کوئی نظیر آج تک ہمیں نہیں ملتی۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔